start with the name of Allah Almighty, who is most merciful and compassionate. Assalamu alaikum and welcome to everyone. I hope everybody is going well. Friends, in this video we will discuss about the novel Lord of the Flies by British author William Golding. Before starting our topic, I would like to say, if you have not subscribed to my channel, click the subscribe button now and press the bell icon for upcoming videos. Now moving towards our topic. विलियम गोल्डिंग का ये नावल लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज बिल्कुल अपोजिट वे में छोटे बच्चों के दो ग्रुप्स की एक कहानी है और नावल का सेंट्रल थीम विलियम ब्लैक की एक पोएम सॉन्ग ऑफ इनोसेंस एंड एक्सपीरियंस की तरह अच्छे और बुरे के दरमियान बाहमी ताल्लुक़ के बारे में है। स्टूडेंट्स अपनी कहानियों के बारे में सोचकर इन कनेक्शंस को डिस्कवर कर सकते हैं। विलियम गोल्डिंग का ये नावल लॉर्ड ऑफ फ्लाइज 1954 में पब्लिश हुआ। ये किताब इंसानी फितरत के तारीक पहलू को तलाश करती है और वजूद के इंतखाब से निमटने के लिए अक्ल और जहानत की अहमियत पर जोर देती है। नावल में बच्चों को न्यूक्लियर वार की वजह से बरतानिया से निकाला गया है। नावल लॉर्ड ऑफ फ्लाइज नोबल इनाम याफ्ता ब्रिटिश ऑथर विलियम गोल्डिंग का पहला नावल है। ये किताब एक गैर आबाद जजीरे पर फंसे हुए ब्रिटिश लड़कों के एक ग्रुप और ख़ुद पर हुकूमत करने के लिए उनकी तबाहकुन कोशिशों पर मरकूज़ है। नाउ मूविंग टूवर्ड्स द समरी ऑफ दिस नावल। लॉर्ड ऑफ फ्लाइज ब्रिटिश ऑथर विलियम गोल्डिंग का नावल है, एक तमसीली नावल है। ये नावल स्कूल के बच्चों के बारे में है जो आयरलैंड पर गिर जाते हैं। इस नावल में एक तरफ पीस की ताकत दिखाई गई है तो दूसरी तरफ रौब, दबदबा और लोगों पर दहशत का खौफ दिखाया गया है। यहाँ पर आने वाले सब लड़के एक जैसे थे, लेकिन बाद में उनमें पावर की भूख और खुदगर्जी उन्हें एक दूसरे का दुश्मन बना देती है। इस नावल में एक न्यू सिविलाइजेशन का पुराना रूप दिखाया गया है जो धोखा, नफरत और लाचारी से भरी पड़ी है। लॉर्ड ऑफ फ्लाइज विलियम गोल्डिंग का पहला नावल था। अगरचे उस वक्त ये कोई बड़ी कामयाबी नहीं थी, लेकिन जल्द ही वो एक बेहतरीन फ़रोख्त कुनंदा बन गया। अरबी ज़बान में लॉर्ड ऑफ फ्लाइज का मतलब लूसीफर यानी शैतान है। ये लड़कों के एक ग्रुप की कहानी है जिनकी उम्र 6 से 12 साल के दरमियान है। हुक्काम ने एटमी हमले के ख़तरे के पेश नज़र उन लड़कों को शहर से किसी महफूज मकाम पर मुंतकिल करने का फ़ैसला किया, लेकिन वो हवाई जहाज़ जो उनको लेकर जा रहा था वो रास्ते में तबाह हो जाता है और एक गैर आबाद जजीरे पर गिर जाता है। जहाज़ का तमाम अमला मर जाता है, लेकिन लड़के एक हिफाजती ट्यूब में होने की वजह से बच जाते हैं। नावल के आगाज़ में जिन दो किरदारों से हमारी मुलाकात होती है वो रॉल्फ और पिगी हैं। रॉल्फ एक वर्जिशी जिस्म का हामिल खूबरू लड़का है, जबकि पिगी एक भद्दा सा मोटा लड़का है। वो चश्मा लगाता है और दमे का मरीज़ भी है, लेकिन वो अपनी बातों से ज़हीन नज़र आता है। इस दौरान उनको वहाँ से एक सिंक यानी कौंच मिलती है। पिग्गी रॉल्फ को कौंच बजाने का तरीका बताता है। रॉल्फ जब उस कौंच को बजाता है तो मुख्तलिफ़ सिमतों से लड़के वहाँ इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं। एक सिमत में लड़कों का दस्ता वहाँ आता है और उस दस्ते की रहनुमाई एक लड़का कर रहा होता है जिसका नाम जैक है। तमाम लड़के सूरत हाल पर तबसरा करते हैं और अपना एक लीडर चुनने का फ़ैसला करते हैं। जैक फ़ौरन ख़ुद को उस अहदे के लिए पेश करता है, लेकिन लड़के रॉल्फ को मुंतखब कर लेते हैं। इस पर जैक मायूस हो जाता है, तो रॉल्फ जैक को रिलैक्स करने के लिए उसको शिकारियों के ग्रुप का सरबराह बना देता है। पिग्गी लड़कों में बिल्कुल मकबूल नहीं है, लेकिन वो ज़हीन लड़का है और रॉल्फ को मुनासिब तजावीज़ देता है। रॉल्फ, जैक और साइमन जजीरे की छानबीन के लिए जाते हैं। अपनी इस सियाहत के दौरान उन्हें एक सूर नज़र आता है। जैक उसे मारने के लिए खंजर निकालता है, लेकिन वो उसे मारने में हिचकिचाहट का मुजाहरा करता है। इस तरह वो जानवर भाग जाता है। जैक दावा करता है कि वो आइंदा इस काम में हिचकिचाहट महसूस नहीं करेगा। वापसी पर रॉल्फ लड़कों का इजलास बुलाता है और तमाम सूरत हाल उनके सामने रखता है। इस इजलास में मंदरजा झेल फैसले किए जाते हैं। फर्स्ट, सिर्फ वही शख्स इजलास में बात करेगा जिसके हाथ में कौंच होगी। सेकंड, इमदादी पार्टी की रहनुमाई के लिए पहाड़ी पर आग रोशन की जाए। थर्ड, झोंपड़ी तामीर की जाए।
ابتدا میں لڑکوں کو پورا یقین ہوتا کہ انہیں بچانے کے لیے جلد ہی امدادی ٹیم بھیج دی جائے گی، چنانچہ وہ جزیرے پر اپنے قیام کو تفریح کا موقع سمجھتے ہیں۔ رالف اس بات پر زور دیتا رہتا ہے کہ انہیں جزیرے پر آگ روشن رکھنی چاہیے تاکہ اگر کوئی امدادی ٹیم وہاں آئے تو اسے تلاش کرنے میں آسانی ہو۔ چنانچہ پگی کی چشمے کی مدد سے آگ جلائی جاتی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لڑکوں کو جزیرے پر کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ایک طرف چھوٹے لڑکے جزیرے پر درندوں کی موجودگی محسوس کرتے ہیں تو دوسری طرف وہ جنگلی خوراک کھانے سے بیمار ہو جاتے ہیں۔ رالف اور جیک میں جزیرے پر زندگی گزارنے کے حوالے سے بھی اختلافات شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح وہاں بدنظمی اور انتشار پھیل جاتا ہے۔ جیک اور اس کے گروپ کے لڑکے شکار میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں اور اس طرح آگ روشن رکھنے کا انتظام نہیں کرتے۔ اسی لیے جب وہاں سے ایک بحری جہاز گزرتا ہے تو وہ لڑکوں کی موجودگی کا نوٹس نہیں لیتا کیونکہ آگ بجھ چکی ہوتی ہے، اس لیے اسے کوئی سگنل نہیں ملتا۔ اس پر رالف اور جیک میں لڑائی ہو جاتی ہے۔ رالف جیک کو اس کے غیر ذمہ دارانہ رویے پر ڈانٹتا ہے۔ جیک پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا بلکہ وہ اسے رالف کی نااہلی اور قائدانہ صلاحیتوں کی کمی گردانتا ہے۔ ایک دن ایک جنگلی جہاز وہاں تباہ ہو کر گرتا ہے اور اس کا پائلٹ پیراشوٹ نہ کھلنے کی وجہ سے گر کر مر جاتا ہے۔ سیم اور ایرک دونوں جڑواں بھائی ہیں۔ تاریکی میں پائلٹ کی لاش کو وہ درندہ سمجھ لیتے ہیں۔ رالف، جیک اور راجر تحقیق کے لیے جاتے ہیں اور لاش کو دیکھ کر بھاگ اٹھتے ہیں۔ جیک رالف کو بزدل ہونے کا طعنہ دیتا ہے اور لڑکوں کا لیڈر کو دوبارہ انتخاب کرنے کا کہتا ہے، لیکن لڑکے پھر رالف کو لیڈر چن لیتے ہیں۔ اس شکست کے بعد جیک اپنا الگ گروپ بنا لیتا ہے اور آہستہ آہستہ تمام لڑکے اس کے گروپ میں شامل ہو جاتے ہیں۔ جیک اور اس کے قبیلے کے لوگ وحشیوں کی طرح چہرے پر رنگ وغیرہ مل لیتے ہیں اور سوروں کا شکار کرتے ہیں۔ وہ لوگ ایک سور کو ذبح کر کے اس کا سر ایک چھری پر لٹکا دیتے ہیں۔ اس طرح وہ وحشی قبائل کی طرح درندے کو قربانی پیش کرتے ہیں۔ اس دوران سائمن، جو ایک صوفی منس لڑکا وہاں آتا ہے اور تصویر میں لارڈ آف لائز سے بات کرتا ہے۔ پھر وہ پہاڑ کی چوٹی پر جاتا ہے اور وہاں پر اسے پائلٹ کی لاش نظر آتی ہے جسے لڑکے درندہ سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ سائمن لڑکوں کو درندے کی اصلیت بتانے کے لیے نیچے دوڑتا ہے، لیکن لڑکے جو سور کے شکار کے بعد وحشیوں کی طرح ناچ رہے ہوتے ہیں سائمن کو درندہ سمجھ لیتے ہیں اور جنونیوں کی طرح اس پر پل پڑتے ہیں اور سائمن کو مار دیتے ہیں۔ آہستہ آہستہ رالف کے ساتھی اس کا ساتھ چھوڑنے لگتے ہیں۔ جیک کے غیر مہذب کہکے کے حصہ بننے لگتے ہیں۔ وہ آگ جلانے کے لیے پگی کا چشمہ چرا لیتے ہیں۔ جب پگی اپنا چشمہ واپس مانگنے جاتا ہے تو راجر اس پر چٹان کا بڑا سا پتھر لڑکا کر اسے مار دیتا ہے، جبکہ سیم اور ایرک کو وہ زبردستی اپنے قبیلے کا رکن بنا لیتے ہیں۔ وہ رالف کو بھی قتل کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن رالف بھاگ نکلتا ہے۔ اگلے دن وہ رالف کا شکار شروع کرتے ہیں اور اسے پکڑنے کے لیے جنگل کو آگ لگا دیتے ہیں۔ آگ دیکھ کر ایک بحری جہاز جو وہاں سے گزر رہا تھا اس طرف آ جاتا ہے۔ جہاز کا ایک افسر ساحل پر آتا ہے اور رالف کو بچا لیتا ہے۔ اس طرح وہ آگ جسے جلائے رکھنے پر رالف بہت زور دیتا تھا اس کو بچانے کا ذریعہ بن جاتی ہے، لیکن اس دفعہ وہ اس کی حفاظت کے لیے نہیں بلکہ قتل کرنے کے لیے جلائی گئی تھی۔ رالف افسر کو دیکھ کر چلا چلا کر رونے لگتا ہے۔ دراصل وہ معصومیت کے خاتمے اور انسان کے قلب کی تاریکی اور اپنے دوست پگی کی موت کا ماتم کرتا ہے۔ اس طرح گولڈنگ یہ کہنا چاہتا ہے کہ انسان بنیادی طور پر خود غرض اور لالچی ہے۔ وہ اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے اپنے بھائیوں کا گلا کاٹتا ہے۔ اس نے تہذیب کا جو لبادہ اوڑھ رکھا ہے وہ سب ڈھکوسلا ہے۔ دراصل وہ اندر سے درندہ ہے اور ارتقائی منازل طے کرنے کے باوجود اس کی درندگی میں کوئی کمی نہیں بلکہ اضافہ ہوا ہے۔ That's all for today. Thank you so much.